अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर खाकवानी। अपने यूट्यूब और फेसबुक चैनल में आपका खैर मकदम। आज सियासत से हट के बात करते हैं। एक नॉन पॉलिटिकल वीडियो है ये आज की, और एक कहानी ऐसी भी है जो शायद आपकी भी ज़िंदगी बदल दे। ज़िंदगी बदल देने वाली कहानी है। कई साल पहले मैंने इस पर एक बार लिखा भी, और ये सही मानों में मुझे तो वैसे एक झंझोड़ देने वाली कहानी थी, जिसने पूरा एक लाइफ भी, ये कहानी सुनने के बाद मुमकिन है आपकी ज़िंदगी पहले जैसी ना रहे, कुछ ना कुछ ज़रूर तब्दील होगी। इस पर आज बात करते हैं। जो नए दोस्त जो देख रहे हैं वो चाहें उनको अच्छा लगे तो चैनल सब्सक्राइब करें, आइकन बेल आइकन भी करें, और अपना फीडबैक भी दें, कमेंट्स भी दें। मैं कोशिश करता हूँ सबके कमेंट सुने जाए, उनको जवाब दिया जाए। ये कहानी आज से कई साल पहले की है। अब आजकल तो यूक्रेन में जंग हो रही है, हालात ख़राब हैं, पता नहीं वो साहब कहाँ पे होंगे, लेकिन उन दिनों ये 8 10 12 साल पहले की बात है। मुझे एक दफ़ा फ़ोन आया यूक्रेन से एक पाकिस्तानी का। उन्होंने मुझे कहा, वो पूछना चाह रहे थे कुछ, वो एक ट्रस्ट बनाना चैरिटी के लिए बेसिकली वो चाह रहे थे कि किसी अदारे की हेल्प की जाए। उस वक्त अखुवत पे मैंने और इस तरह अल खिदमत पे और उन तंजीमों पर लिखता था, तो उन्होंने मुझसे बेसिकली मालूमात लेने के लिए फ़ोन किया कि किसको चैरिटी का कहा जाए। फिर उन्होंने अपनी कहानी सुनाई, और एक अजीब गरीब कहानी थी वो। कराची से उनका ताल्लुक़ था। वो कहते हैं मैंने MBA वगैरह किया हुआ था, किसी बैंक में जॉब कर रहे थे। फिर जिस तरह होता है कि ज़्यादा बेहतर एक रोज़गार के लिए, हालात के लिए वो यूक्रेन चले गए। यूक्रेन में जाके हालात उनके उस तरह जिस तरह तो कर रहे होते हैं, वहाँ पे कोई जॉब ना मिली, कुछ ना मिली। वो कहते हैं एक दिन ये पोजीशन होगी कि बस बिल्कुल फाकों वाली सूरत हाल थी। तो मेरे पास ये था कि मुझे सूट मैंने पहना हुआ था, बस वो मेरा था, और एक कागज़ और पेन पेन और जिस तरह होता है कलम वगैरह मेरा अपना था। और खाने के पैसे ही नहीं थे, ये बिल्कुल एंड हो चुके थे हालात। कुछ समझ नहीं आ रही थी कैसे होगा। कहते मैंने एक कागज़ निकाला और एग्रीमेंट किया अल्लाह के साथ, गॉड के साथ। और उन अल्लाह से मैंने एग्रीमेंट किया कि अल्लाह मियाँ मेरे लिए कोई मेरी रिस्क को खोल, उसमें कुशादगी पैदा कर, हालात मेरी बेहतर कर। तो मैं वादा करता हूँ कि आज के बाद से जो मेरी इनकम होगी उसका मैं 33% यानी 1/3 चैरिटी करूँगा, अल्लाह के नाम पे, आपके नाम पे दूंगा। तो वो साहब भी कहते हैं कि मैंने वादा किया, और मैंने फिर उसके बाद बाकायदा साइन किए, डेट लिखी, और फिर मैं सो गया। कहते सुबह मैं उठा तो मुझे किसी दोस्त का जो वहाँ पे और पाकिस्तानी थे, उनमें से किसी ने कहा कि फ़लाँ जगह पे कोई जॉब है, वहाँ अप्लाई करो, जाके जाओ, इंटरव्यू दो। कहते मैं गया तो फ़ौरी तौर पर मुझे जॉब मिल गई। तो मुझे खुशी हुई कि चलें अल्लाह ने बेहतरी की। मैंने कहा कुछ अर्सा काम किया। जो पहली तनख्वाह मिली मुझे वो बहुत ज़्यादा नहीं थी, लेकिन उसमें से मैंने 1/3 जो है वो मैंने चैरिटी के लिए निकाल के मैंने अपने घर भिजवा दी, और उनको बताया कि फ़लाँ फ़लाँ दे दें, फैमिली में कोई गरीब लोग थे या जिस तरह का। और कहते हैं 2 या 3 महीने ऐसा हुआ कि और बेहतर अपॉर्चुनिटी मिली, और वो तनख्वाह बढ़ गई, चीज़ें बढ़ गई। फिर किसी दोस्त के साथ उन्होंने कहा कि जी कोई अपना छोटा सा सेटअप शुरू करते हैं, स्टार्टअप करते हैं। वो उन्होंने वो शुरू किया कारोबार का। और कहते फिर मुलाजमत छोड़ के जब मैं कारोबार में आया तो उसमें अल्लाह ताला ने ऐसे हाथ पकड़ा, बरकत में दी, और काम बढ़ता गया, रिज़्क में इजाफा हुआ। तो मैंने जैसे जैसे इजाफा होता गया, मैंने अपने उस वादे पर और कमिटमेंट पर सख्ती से अमल किया कि 1/3 निकालना है, लाजमी निकालना है। तो फिर कहते हैं कैसे हुआ कि हमने एक फार्म हाउस ले लिया, जहाँ पे किराए पे ले लिया, जहाँ पे गंदम और डेयरी प्रोडक्ट्स और अभी फसलें भी हम काश्त करते। आपको पता है यूक्रेन बहुत रिच है एग्रीकल्चर के लिहाज से, मकई की और गंदम के लिहाज से। पाकिस्तान में भी यूक्रेन से गंदम आती रही है जब हमने इंपोर्ट की है माजी में। तो इस तरह डेयरी प्रोडक्ट्स वगैरह भी मैंने वहाँ पे दूध और पनीर और सारी चीज़ें शुरू की, और मुख्तलिफ काम शुरू किए। तो बढ़ता गया काम। तो वो बता रहे थे कि सिर्फ चंद सालों के अंदर ही मेरा काम करोड़ों में चला गया, और हज़ारों लाखों से निकल के। और उस वक्त बता रहे थे, उन्होंने भी बताया कि मैं जो यूक्रेन की जो सेकंड लार्जेस्ट बड़ी जो फ्रूट जूस होते हैं, जिस तरह हमारे फ्रूट जूस मशहूर है बाज़ कंपनियों के, इस तरह दूसरी बड़ी कंपनी मेरी है, और कितने सैकड़ों हज़ारों एकड़ ज़मीन है। और वहाँ मैंने उन पर लेके रेंट पे लेके किराए पे, या जिस तरह जिसे हम कहते हैं मुस्ताजरी पे लेके ठेके पे, वो भी मैं काश्त करता हूँ, और गंदम की फसलों की, और बहुत सारे कारोबार। और तो मैंने कहा कि आपका वो फिर क्या वादा और क्या उसका रहा। उन्होंने कहा वो तो वही तो एक अब मसला बन गया है कि अब वो इनकम अल्लाह ने इतनी दे दी है कि मेरे लिए उस हिसाब किताब करना ही मुश्किल हो जाता है। लेकिन वो कहते मैं बड़ी ही मैंने इसको बाकायदगी के साथ इसको पाबंदी अपने ऊपर ये लागू की कि 1/3 जो है मैं इसको निकालता हूँ, लाजमी हिसाब करता हूँ, कैलकुलेट करता हूँ। पहले डेली बेसिस पे करता था, फिर वीकली या मंथली बेसिस पे करता हूँ। कैलकुलेटर से कैलकुलेट करके निकाल देता हूँ, चैरिटी मुख्तलिफ जगहों में भेजता हूँ, यहाँ पे भी और कराची में भी। और मुझे भी उन्होंने ये कहा कि भाई आप
کوئی اس طرح کرے. میں نے ان کو بتایا کہ بھئی یہ ان معاملات میں بہتر یہ ہے کہ جو اچھے ادارے کام کر رہے ہوں، جس طرح قوت ہے، الخدمت ہے، غزالی ہے، POB ہے، اور بھی اس طرح ادارے جو کام کرنے والے ہیں، کاروان علم ہے، بچوں کی تعلیم. میں نے انہوں نے بتایا کہ 4-5 مختلف شعبوں میں لوگوں کو تعلیم کے لیے، آسان قرضے دینے کے لیے، صحت کے لیے، بچیوں کی شادیوں کے لیے، اور اس طرح بچوں کی تعلیم کے لیے، اس طرح مختلف شعبوں میں آپ جو ادارے اچھے کام کر رہے ہیں ان کو دیں، اداروں کو مضبوط کرنا چاہیے. تو خیر ان صاحب سے میری بات ہوئی، میں نے یہ لکھا، کالم لکھا، اور اس کے پھر بڑے رزلٹ آئے غیر معمولی. لوگوں نے اپلائی کیا اور بڑے بڑے، اور کئی سالوں بعد مجھے لوگ ملے ہیں. مجھے ایک تو یاد ہے میں جا رہا تھا، ہمارے دوست ڈاکٹر اظہار ہاشمی کے ساتھ ہم جا رہے تھے، اسلام آباد جانا تھا. تو جیلم میں ہم نے اسٹے کیا. ان کے ایک دوست نے ہمیں وہاں پہ کھانا ہم کھا رہے تھے، تو ان کے دوست نے بتایا کہ میں مرچنٹ نیوی میں تھا اور میں نے بڑے دنیا کے ملک گھومے ہیں، اور وہاں پہ کہیں میں نے آپ کا یہ کالم پڑھا. تو کہتے ہیں کالم پڑھ کے میرے پہ اتنا اثر ہوا. میں نے کہا یار یہ بات تو بڑی زبردست ہے. تو کہتے ہیں میں نے بھی ایسا کرنا شروع کیا. میں نے سوچا کہ میں واپس جاتا ہوں پاکستان، اور آ کے یہاں میں نے کام شروع کیا، اپنا بزنس شروع کیا. اور میں نے وہی اس پہ اللہ کے ساتھ میں نے بھی ایگریمنٹ کیا، اور ایگریمنٹ کا نتیجہ یہ نکلا. کہتے ہیں آج تک میرا وہ اکاؤنٹ جو میں اللہ کے نام پہ دیتا ہوں وہ ہمیشہ بھرا رہتا ہے. جب وہ بھرا رہتا ہے، جب 33% کا شیئر زیادہ ہو جائے گا تو ظاہر اوور آل 100% زیادہ ہو جائیں گے. مثلا ایک بندہ اگر 1 لاکھ روپے کماتا ہے، لاکھ میں سے اگر وہ 33,000 دے رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ کل کو اگر اس کی 10 لاکھ کر دے گا تو وہ جو 33,000 ہیں وہ بھی ظاہر 3 لاکھ ہو جائیں گے. تو وہ اوور آل بھی پورا رسک بڑھتا ہے چیزوں میں. تو وہ لوگوں نے اپنے اپنے ساتھ تجربہ کیا، اور ہمارے ایک بڑے سینئر ایک ساتھی ہیں، انہوں نے مجھے منع کیا ہوا ہے، میں نام نہیں بتا سکتا. تو انہوں نے تو پھر یہ کیا کہ 50% کا ایگریمنٹ کر لیا. وہ بڑا ہی دلیرانہ، بہت ہی جرأت مندانہ کام ہے، لیکن اللہ نے ایسا ان کا کام بڑھایا اور رزق میں اور چیزوں میں، نئے نئے ان کے لیے اپرچونیٹیز آئیں، اپنی کیریئر کی ٹاپ پہ پہنچے. اور بس میں ان کا میں کچھ کہوں گا تو پھر ان کا نام اس پہ ڈسکلوز ہو جائے گا. تو لیکن اللہ نے انکم ان کی کوئی کئی گنا بڑھا دی. اسی طرح چھوٹے لیول پہ بھی ایک مجھے ہمارے جب اخبار میں جس میں کام کرتا تھا اس زمانے میں، تو وہاں پہ ایک میکینک نے کھولا، موٹر سائیکل میکینک نے. ساتھ ہی ہم وہاں سے اپنا ٹھیک کراتے تھے، چیزیں کراتے تھے. یہ کافی پہلے کی بات ہے، 12-14 سال پہلے کی. تو وہ اس میں بڑا رش ہو، میں حیران ہوا. میں نے کہا یار تمہارے پاس ابھی آپ نے نئی کھولی ہے اور آپ کے پاس 5-7 کاریگر بھی آ گئے ہیں اور اتنا رش ہے، اور ساتھ وہ کر رہے میں تو اور دکانیں لینا چاہتا ہوں، ساتھ جگہ نہیں ہے. تو میں نے کہا اس کا راز کیا ہے. انہوں نے بھی کہا کہ انہوں نے میرا نہیں کہا، انہوں نے کوئی اور کی تحریر پڑھی ہو، کیا پڑھا. کہتے ہیں میں نے 5% کا میں نے حصہ نکالنا شروع کیا، 5% صرف. تو لیکن وہ 5% نکلنے کا کہ ایسے برکت ہوئی ہے. اور کہتے ہیں میں اس کو بڑی باقاعدگی سے ہر روز کرتا ہوں، اور اس میں پریفر کرتا ہوں صلہ رحمی اپنے خاندان کے جو عزیز و اقارب میں، دور رشتہ داروں میں جو غریب لوگ ہیں ان کی ہیلپ کرنے کی. کہ اس میں 2 چیزیں آ جاتی ہیں، صدقہ بھی آ جاتا ہے اور صلہ رحمی بھی آ جاتی ہے، اس کا دگنا اجر ہو جاتا ہے. تو وہ کہنے لگے کہ اتنا اللہ نے برکت دی ہے اور چیزیں اس میں اتنا اضافہ کی ہے رزق کے معاملات میں اور چیزوں معاملات میں. تو میں نے دیکھا ہے کہ جو لوگ اچھا ایک کتاب ہے، وہ خیر اس پہ میں الگ سے بھی کروں گا. وہ دنیا بھر میں جو اچھی تو جو ایک مسلم تھاٹ ہے اللہ کے والے سے، جو مسلمان نہیں بھی ہیں وہ بھی ایک کارپوریٹ اس کے نام سے، وہ ایک چیریٹی کے نام سے 10% کا وہ کہتے ہیں کہ آپ اپنی انکم کا حصہ نکالیں. اور 5%، 10%، 2%، 1%، 15%، جتنی آپ کی ہمت ہو، جتنی آپ کی استطاعت ہو آپ نکالیں، لوگوں کی ہیلپ کریں. تو اللہ تعالیٰ آپ کی طرف کریم، آپ کی رزق میں چیزوں میں اضافہ کرتے ہیں. اس میں یہ ذہن رکھنے کی ضرورت ہے کہ آپ کوئی کاروبار کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، تو یہ نہیں کہ صرف اسی بنیاد پر آپ کا کام ہوگا. ہو بھی سکتا ہے، نہیں بھی. اصل بات یہ جو آپ کام جو بھی کاروبار، اس کے آپ تمام تقاضے پورے کریں، دنیاوی تقاضے پورے کریں، اچھی فیزیبلٹی بنائیں، چیزیں بنائیں اچھی طریقے، وہ پروڈکٹ ہو جس کی اہمیت ہو، جس میں ظاہر بکنے کا چانس ہو. چیزوں کو اپنی محنت پوری ایفرٹ کریں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر یہ آپ کرتے ہیں، اللہ کے ساتھ ایک تعلق یہ بناتے ہیں، شراکت والا کام، تو یہ سے بعض لوگ تو کہتے ہیں کہ اللہ کے ساتھ ہم شریک کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی اللہ کے نام پہ دے رہے ہیں، تو خلق خدا کو دے رہے ہیں. تو اللہ کہتا ہے، تو بہت مشہور حدیث ہے نا جس میں اللہ کہتا ہے کہ میں بھوکا تھا، تم نے مجھے کھانا کیوں نہیں کھلایا. تو وہ سارا وہ مقصد وہی ہے کہ آپ خدا کے لیے بیسیکلی کر رہے ہوتے ہیں. تو اس فارمولے کو آپ بھی اپلائی کر کے دیکھیں، زندگی میں بہت ہی آسانیاں پیدا ہوں گی، بہت اللہ تعالیٰ برکت دے گا اور بہت کرم دے گا. انشاءاللہ چیزیں بہتر ہوں گی. اور ممکن ہے کل کو کوئی ایسی حیران کن کہانی آپ بھی مجھ سے شیئر کریں، ہم لوگوں سے، دوسرے لوگوں سے شیئر کریں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.